सैयद की बात चली तो एक सैयद की बात भी बता दो। सुभान अल्लाह, आले रसूल की क्या निस्बतें हैं, आले रसूल की क्या मोहब्बतें हैं, आए मैं आपको बता दूं। फजल बिन रबी कहते हैं कि उस वक्त के बादशाह ने मुझे खसूसी अपनी दरबार में बुलाया, फजल बिन रबी, और मुझसे बड़े गुस्से में थे, तलवार लहरा रहे थे बहुत ज्यादा, और तलवार को बार बार उनकी चमक से मेरी आंखें चुंधा रही थी। मुझसे कहने लगे एक शख्स के बारे में हुक्म है, उसको अभी गिरफ्तार करके ले आओ, और अगर तू गिरफ्तार करके ना लाया तो यह तलवार तेरे ऊपर। मैंने पूछा वो कौन है? कहा तो मूसा बिन जाफर बिन अली बिन अल हुसैन बिन अली इब्न अबी तालिब को जानते हो, यानी इमाम मूसा काज़िम को जानते हो? जानता हूं। कहा उनको गिरफ्तार करके मेरे पास लाओ, और मैंने आज उनको सजा देनी है, और कोड़े मारने वालों और जल्लादों को बुला लिया कि तैयार रहो। ये कोड़े मारने वाले भी आ गए, जल्लाद भी आ गए। मैं हजरत इमाम मूसा काज़िम के घर की तरफ रवाना हुआ। खजूरों के पत्ती बनी एक मामूली सी झोपड़ी के दरवाजे पर पहुंचा। वहां आप रिहायश वजीर थे, एक हबशी गुलाम खड़ा था। मैंने उससे कहा अपने मालिक से मिलने की इजाजत तलब करो। कहा कोई इजाजत नहीं, आप आ जाएं। अंदर गया, देखा तो गुलाम के हाथ में मिकरास था, मिकरास कहते हैं कैंची से, वो आपकी पिशानी और नाक पर कसरत सजदा की वजह से पढ़ने वाले गट्ठे काट रहा था, सजदे की कसरत की वजह से। आले रसूल की निस्बतें सजदों के साथ है, इबादतों के साथ है। अगर सच्चा इश्क है मोहब्बत आले रसूल का, तो वो सच्चा इश्क जिंदगी में मुंतकिल होगा। उनका सच्चा इश्क मैं के सजदे की वजह से आपकी पिशानी और नाक से जो गोश्त था वो मिकराज कैंची से काट रहा है गुलाम। मैंने इमाम को सलाम अर्ज किया, आपको खलीफा याद फरमाते हैं? फरमाया भला खलीफा का हमारे साथ क्या ताल्लुक? हम फकीर वो बादशाह। उसने कहा जी बहरहाल आपको याद फरमाते हैं। अच्छा, कहा कि अगर हमारे हबीब कमली वाले का फरमान हमारे सामने न होता है, हदीस हमारे सामने न होती, तो हम कि खुलफा का इकराम करें, मैं हरगिज़ न जाता। चल पड़े। मैंने कान में आहिस्ता से अर्ज किया, हजरत जरा गौर से सुनिएगा इस वाक़े में आले रसूल और आज के मजमून को, मैं जरा आज के मजमून में भी आपको इसमें कुछ मिलने वाला है, अभी मिलने वाला है, गौर से सुनिएगा। मैंने कान में अर्ज किया कि हजरत बादशाह आपको सजा देना चाहता है, कोड़े मारने वाले और जल्लाद तैयार है। मेरी दिल में मोहब्बत थी आले रसूल की, पर बादशाह का मैं गुलाम था। बादशाह की हुकूमत और हुक्म भी सामने था, और उधर आले रसूल की हुब और मोहब्बत और अजमत भी सामने थी। ये दोनों चीजें सामने थी। अच्छा, और मैं अपने आप को ज़हनी तौर पे तैयार कर लें कि आप सजा दिए जाएंगे। अच्छा, फरमाया मेरा रब को वो नहीं जानता, दुनिया और आखिरत का मालिक है, और वो मुझे कोई सजा नहीं दे सकेगा। फजल बिन रबी कहते हैं उन्होंने अपने हाथ को सर के इर्द गिर्द 3 मरतबा गश्त भेजी। ये मेरी तरफ देखें, ऐसे हाथ को सर के इर्द गिर्द 3 दफा गश्त भेजी, जैसे वारना नहीं कहते, वारना, हाथ को वारना, 3 दफा ऐसे गर्दिश दी और अमाल किए। कुछ दुआएं पढ़ी जो मैं ना सुन सका, पढ़ी जो मैं ना सुन सका, और मेरे साथ चल पड़े। मैं दरबार के अंदर गया, आप बाहर खड़े हो गए। अंदर गया तो बादशाह बेचैन था। मुझसे कहा फजल तुम हजरत इमाम मूसा काज़िम को लाए हो रहमुल्लाह ताला अलैह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, लाए हो? मैंने कहा जी हां मैं लाया हूं। तो फिर मैं उन्हें अंदर ले आओ। बादशाह ने कहा उन्हें तुमने परेशान तो नहीं किया, तुमने उन्हें अजियत तो नहीं दी, तुमने कोई तकलीफ तो नहीं दी? नहीं। और मैं बादशाह के रवैये पे हैरान कि अभी पल भर में, थोड़ी देर में पहले तो बादशाह ने जल्लाद को और कोड़े मारने वालों को पहले से तैयार रखा था, अभी क्या हो गया? नहीं, मैं नाराज हुआ ना अजियत दी। कहा अच्छा, मैंने अपने नफ्स पर काबू पा लिया है, मैंने उनकी सजा को माफ कर दी है और अपने गुस्से पे काबू पा लिया है, उन्हें अंदर लाओ। मैं अंदर लाया तो बादशाह ने बढ़ के अब शेख का इस्तकबाल किया, गले लगाया और अपने साथ बिठाया और कहा मेरी मसनद के वारिस भी आप हैं, मेरी माल दौलत के वारिस भी आप हैं, मेरी इक्तदार के वारिस भी आप हैं, मेरी दुनिया के वारिस भी आप हैं, मेरी आखिरत के वारिस भी आप हैं। फजल बिन रबी कहने लगे मैं हैरान, ये क्या हो गया पल भर में आना फाना?
یہ کیا ہو گیا؟ تو کہا کہ پھر انہیں اپنی مسند بٹھایا، ملاقات ہوئی، اور پھر آخر میں جاتے جاتے ایک قیمتی صندوق چلایا گیا۔ صندوق چلایا تو اس نے اپنے ہاتھ سے اسے امام کے حوالے کیا اور پوشاکیں دی، دینار سے بھری ہوئی تھیلیاں دی، اور امام نے فرمایا، شیخ نے فرمایا، اگر اشراف نفس کے بغیر ہدیہ لینے کا حکم نہ ہوتا تو میں کبھی وصول نہ کرتا۔ اس میں بھی ایک بڑا راز ہے، یعنی وہ ہدیہ جس میں میرے اندر کی چاہت نہیں تھی، مجھے تو پتا تھا میں جا رہا ہوں، جلاد بھی انتظار میں ہے، کوڑے باندھنے والا بھی انتظار میں ہے، میری توقع کے خلاف تھا کہ مجھے اتنا ہدیہ ملے گا۔ جو ہدیہ نفس کی طلب، اندر کی طلب کے بغیر ملے اسے کہتے ہیں اشراف نفس کے بغیر، جس میں نفس کا طمع نہیں تھا۔ مثلا آپ میرے پاس ہیں، میں پیر ہوں، میں کہوں یہ مرید میرے پاس آ رہا، مال لائے گا، ہدیہ لائے گا، چیزیں لائے گا۔ ایک درویش کے پاس ایک بندہ آیا، ہدیہ لے کے آیا، یہ واقعہ ذہن نشین رکھیے گا۔ آیا، حضرت نے اس سے ہدیہ لیا، فرمایا میں نہیں لیتا، حضرت میرا ہدیہ تو آپ قبول کرتے ہیں ہر دفعہ، کسی کا کرے نہ کرے میرا تو۔ فرمایا اس دفعہ تو آیا تھا تو میرے دل میں خیال آیا تھا، یہ ہدیہ لایا تھا، میرے دل میں طمع آ گیا تھا، اب یہ میں ہدیہ نہیں لینا چاہتا، کیونکہ اس میں اب طمع آ گیا ہے، طمع میں برکت نہیں ہوتی، طمع میں برکت نہیں۔ اچھا وہ چلا گیا، اچھا حضرت ٹھیک ہے میں واپس لے کے جا رہا ہوں، تھوڑی دیر کے بعد آیا، کہنے اب قبول فرما لیں۔ میں نے تو منع نہیں کیا، پر میں حضرت نے اب تو آپ نے ذہن میں کر لیا تھا نا کہ چلا گیا، اب تو وہ طمع چلا گیا۔ قبول کرانے والے جن کے اندر طلب ہوتی ہے، تڑپ ہوتی ہے، وہ اس طرح بھی قبول کرا لیتے ہیں اپنے ہدیے کو، اور قبول کرانے پہ سعادت سمجھتے ہیں۔ میں حضرت میرے جانے کے بعد تو آپ کے دل میں آ گیا، میں چلا گیا، بس چلا گیا، اب تو آپ کے اندر وہ طمع نہیں ہے نا، میں نہیں ہے، میں بسم اللہ قبول فرمائے، حضرت نے بھی قبول فرما لیا۔ تو حضرت شیخ امام موسیٰ کاظم نے فرمایا میں کہ اگر میرے اندر یہ اشراف نفس نہ ہوتا تو میں کبھی ہدیہ قبول نہ کرتا۔ ہدیہ قبول کیا، میں انہیں چھوڑنے گیا، پھر محل میں واپس آیا تو میں نے بادشاہ سے پوچھا کیا ہوا؟ کہ لگا انوکھا واقعہ ہوا، جب میں نے تمہیں بھیجا تو میں نے دیکھا کہ میرے محل کو کچھ لوگوں نے گھیرا ہوا ہے اور ان کے ہاتھوں میں نیزے ہیں، اور انہوں نے نیزے کی انیاں میرے محل کی بنیادوں میں گاڑ رکھی ہیں، اور انہوں نے مجھ سے کہا ہے اگر تو نے فرزند پیغمبر کو، تو نے نبی کے بیٹے کو، کملی والے کے بیٹے کو اگر تو نے تکلیف دی تیرے محل کو زمین میں دھسا دیں گے، اور اگر تو نے ان کے ساتھ حسن سلوک کیا ہم واپس چلے جائیں گے، اس وقت تک انتظار کریں گے۔ میں مجبور تھا ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے میں۔ وہ کیا ہاتھ تھا جو 3 دفعہ اپنے سر پہ انہوں نے وارا تھا؟ وہ یہی مسنون اعمال، یہی حفاظت والے اعمال، یہی اللہ کی ذات کے ساتھ تعلق، اور یہی دعائیں تھیں جن دعاؤں کی نسبت سے رب نے ان کی حفاظت کی تھی۔